जे मैं तैनू बाहर ढूंढा अंदर कौन समाना, जे मैं तैनू अंदर ढूंढा फिर मुकय्यद जाना। जब उसको भी ढूंढा जाता था, कभी वक्त रहा है जब उसको भी ढूंढा करता जाता, लेकिन अब हूँ पैसे दी गल्लां करो जी, हूँ तो पैसे दी गल्लां करो, हूँ ढूंढ छूंढ गई, हूँ ढूंढ छूंढ गई इधर। वो दौर गया जो इकबाल का दौर था हजरत है। ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को, जन्नत दूर जी, मैं तो हूँ सिटी हो सी कोठी लैन ली सिर लान नूं तैयार हाँ। दसो कि केड़ा बंदा मरवाना जे मेरे को, वो गया दौर हजरत जी। ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को कि मैं आपका सामना चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। जे मैं तेनू बाहर ढूंढा अंदर कौन समाना, जे मैं तेनू बाहर ढूंढा अंदर कौन समाना, जे मैं तेनू अंदर ढूंढा फिर मुकय्यद जाना। इससे आगे चलो मैं नहीं पढ़ूंगा हजरत जी। और फिर हजरत जी मेरे कीम साहब फरमाया करते थे, ढूंढन वालियां पा लिया, ढूंढन वालियां पा लिया, चाहे ढूंढ जिना दी पक्की, फिर जड़ा ढूंढन निकलिया उन्हें जरूर मिलिया। ये पहले बुले शाह साहब का शेर है, क्या जे मैं तेनू बाहर ढूंढा अंदर कौन समाना, जे मैं तेनू अंदर ढूंढा फिर मुकय्यद जाना। फिर देखो हजरत जी लभ्या तो फिर बुले शाह की कहते ने, फरमाते ने रब बंदे दी जात है इक्को कि जिमें कपड़े दी जात है रूह, कपड़े दे विच रूह है रुकिया कि जिमें हर बंदे विच तू, आप बोले ते आप बुलावें ते आप करें हु लभ्या जी ढूंढन। फिर जिन्हें जिन्हें ढूंढिया फिर लभ्या हजरत। रब बंदे दी जात है इक्को कि जिमें कपड़े दी जात है रूह, कपड़े दे विच रूह है रुकिया कि जिमें हर बंदे विच तू, आप बोले ते आप बुलावें ते आप करें हूँ है। लेकिन दुख है जी अब ढूंढ नहीं रही है। ये 2021 चल रहा है ना, ये मादियत परस्ती हजरत अपने अपने जोबन पे है इस वक्त हजरत, जोबन पे है हजरत। ढूंढना तो दूर हजरत, कभी ख्याल भी नहीं आया वो करन की आए साथ कर की छड़े हजरत। होता है ना, ढूंढना तो दूर हजरत। अल्लाह हमारे बड़ों ने बड़ा ढूंढा हजरत जी, बड़े मुजादे किए हजरत जी, बड़ी मुशक्कतें उठाई हजरत जी, बड़ा तलाश किया हजरत जी। और फिर ढूंढन वाले पा लिया, ढूंढ जिना दी पक्की। इनका सबसे बड़ा बस हजरत जी, मैं कोई सारी रात नफल नहीं पढ़ता, मैं कोई तहज्जुद गुजार नहीं, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। कोशिश करता हूँ 5 जो फ़र्ज़ नमाजें हैं ये मेरी पूरी रहें, अगर कोई कोताही हो जाए माफ़ी मांग लेता हूँ अपने अल्लाह। मैं जो खुद कर रहा हूँ आपको भी वही कहूँगा, पुत्र बस इतना करना, जो करना करना उसके लिए, हाँ, लोगों के लिए ना करना कभी भी, जो करना उसके लिए करना है। हो सकता है कल में माफ़ कर दे। ये वो दौर है, जो करना अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए करना, दिखावा कभी ना करना पड़ता है। कुर्बानी देना उसके लिए देना, महफिल करवाना उसके लिए करवाना, देग बांटना उसके लिए बांटना, उसके लिए करना। मैं जो मैं कर रहा हूँ कोशिश में रहता हूँ कि उसके लिए करूँ। अल्लाह जी मैं आया हूँ ना, मैं चाहूँ तो हो सकता है कि मामा तो तुम सारे उठ खलो के अल्लाहू अल्लाहू पे करो, उन्हें पसंद ही नहीं है जी। मैं कर सकता हूँ सारा, मैं प्रोटोकॉल ले सकता हूँ, जिस वक्त मैं बाहर गाड़ी से उतरूँ सारे बाहर खलोते हूँ, लेकिन सबको मना किया कोई भी ना हो भाई, उसको ये पसंद ही नहीं है। अगर उसको पसंद होता तो मैं भी कर लेता। लिखा जब मेरे महबूब अलैहिस्सलाम मक्का फतह हो गया ना, और आप अपनी ऊँटनी पे बैठ के हज़रत जी वो आप तवाफ़ फरमा रहे थे बैतुल्ला शरीफ का, जब मक्का फतह हुआ, लिखा है कि महबूब अलैहिस्सलाम का सर अनवर इस कदर झुका हुआ था कि जो आपका कुजावा था ना, वो जो ऊँटनी के ऊपर डालते हैं, जो उसकी लकड़ी थी ना, वो बार बार हुजूर की पेशानी के बोसे ले रही थी। हुजूर ने सर इस कदर झुका रखा, वो जो आपका ऊँटनी के ऊपर वो होता है ना,
وہ لکڑی کا، اس کو پلان بھی آپ کہہ سکتے ہیں، وہ بار بار محبوب کی مبارک پیشانی کے بوسے لیتا تھا حضرت، اس قدر سر انور جھکا ہوا تھا، عاجزی کرنا پتر لوکاں سامنے اپنا بچان واسطے بڑے ڈاڈے نے حضرت جی، لیکن پتر اندروں عاجز رہی ہو، اپنے اللہ کو ڈری ہو، ہمیشہ اللہ دی مخلوق تے رحم کریو، اللہ دی مخلوق تے ہمیشہ رحم کریو۔ بڑا معاف کرنا نا، تھی میری مچھاں دی ٹینشن نہ لیا کرو، میں جواب دے لاں گا، تھی ایڈی ٹینشن نہ لو، ساری قوم نو میری مچھاں دی ٹینشن پی گئی۔ لیڈراں تہاڈے نے داڑیاں بھی نہیں رکھی دیاں تے تہاڈے لیڈر ہیں، اسی تھوڑی جی مچھاں ہی ودا لیاں تے ساری قوم ہی پریشان ہو گئی۔ تسی پریشان نہ ہو، بڑا بڑا رب ہے، کم از کم مچھاں تو نہیں پڑا لگا تھا جی، تسی پریشان نہ ہو۔ یہ بڑے عجیب لوگ ہیں، لیکن مالک کی مخلوق پہ ہمیشہ رحم کرنا اور اخلاص کے راستے پہ رہنا، اخلاص۔ پھر جب تم اخلاص کے راستے پہ چلو گے، پھر قدرے جی غیبی یونیورسٹی ہے، پھر وہاں سے تمہاری تربیت شروع ہوگی۔ یہ حضرت ذنون مصری، میں ان کو پڑھ رہا تھا، حضرت خود فرماتے ہیں، یہ دیکھو پھر اس طرح تربیت ہوتی ہے۔ حضرت ذنون مصری فرماتے ہیں، میں سفر پہ تھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک مکان ہے جس کے چھت پہ نا ایک عورت کھڑی ہے۔ فرماتے ہیں میں نے کہا چلو جاتا ہوں اس کی طرف، لیکن کہتے ہیں میں نے کہا نہیں، پہلے میں وضو کر لوں۔ فرماتے میں نے وضو کیا اور میں گیا۔ فرماتے جب اس کے قریب گیا نا تو وہ عورت مجھے کیا کہتی ہے، تربیت ہونے لگی حضرت کی غیب کی طرف سے۔ اور فرماتے وہ عورت مجھے کہتی ہے، ذنون میں نے پہلے سمجھا تھا کہ تم عالم ہو، لیکن تم عالم بھی نہیں ہو۔ پھر میں نے سمجھا کہ تم دیوانے ہو، لیکن تم دیوانے بھی نہیں ہو۔ پھر میں نے سمجھا کہ تم کوئی عاشق ہو، لیکن تم عاشق بھی نہیں ہو۔ اور فرماتے میں نے کہا، اس کو پوچھا کہ تجھے کس طرح پتہ چلا کہ میں ان تینوں میں سے کچھ بھی نہیں ہوں؟ اس نے کہا جب تم نے میری طرف دیکھا نا تو میں سمجھ گئی تم عالم نہیں، کیونکہ عالم کبھی بھی کسی غیر محرم کو نہیں دیکھتا۔ پھر میں نے سمجھا تم دیوانے ہو، لیکن جب تم نے وضو کیا نا میں سمجھ گیا یہ دیوانہ بھی نہیں ہے، کیونکہ دیوانے وضو نہیں کرتے ہیں۔ پھر میں نے سمجھا تم عاشق ہو، لیکن جب تم میری طرف چلے نا میں سمجھ گئی یہ عاشق بھی نہیں، کیونکہ جو عاشق ہوتے ہیں وہ اپنے محبوب کو چھوڑ کے کسی کی طرف نہیں جاتے ہیں۔ اور فرماتے یہ کیا کہ گھر بھی غائب ہو گیا، گھر والی بھی غائب ہو گئی ادھر۔ اور فرماتے میں سمجھ گیا کہ یہ غیب سے میری تربیت کی گئی ہے۔ جو عالم ہوتا ہے وہ غیر محرم کو نہیں دیکھتا، جو دیوانہ ہوتا ہے وہ کبھی وضو نہیں کرتا، اور جو عارف ہوتا ہے، جو عاشق ہوتا ہے حضرت، وہ اپنے اللہ کے ساتھ کبھی کسی کی طرف دھیان نہیں دیتا ہے حضرت۔ پھر یہ تمہاری غیب سے تربیت ہونی شروع ہو جائے گی۔ پھر ایک جو غیبی یونیورسٹی ہے نا روحانیت کی، پھر وہاں سے تمہاری تربیت، لیکن پہلے حضرت جی تمہارے اخلاص کو جانچا جائے گا۔ وہ جو روحانی یونیورسٹی ہے نا نہ نظر آنے والی، اس میں داخلہ اور ایڈمیشن پھر تمہیں ملے گا، پہلے تمہارے اخلاص کو جانچا جائے گا، پہلے تمہارا اخلاص چیک کیا جائے گا، اس میں اخلاص ہے کہ نہیں ہے، پھر ہوگا۔